अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं हूं फैद मलिक और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल इस्लामिक दुनिया। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे एक गुजारिश करता हूं कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल के आइकन को भी क्लिक कर दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिलती रहे। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, नमाज के दौरान अगर हवा खारिज हो तो इसके नतीजे में क्या किया जाए? क्या नमाज को फ़ौरन तौर पर मुंतका करके नमाज पढ़ने वाला जमात से अलग हो जाए या फिर नमाज को जारी रखा जाए? नमाज के दौरान हवा खारिज होने से आपको क्या मिलता है और आपके लिए इसके बदले में क्या है? आज के इस वीडियो में इन हैरान कुन हक़ाइक़ के मुतालिक आपको आगाह किया जाएगा और कुछ ऐसी चीज़ें बताई जाएंगी जिनके मुतालिक अमूमन इल्म वाले लोग या जानने वाले लोग आपको आगाह नहीं करते हैं। आज की ये वीडियो इंतहाई अहम और ज़रूरी है, लिहाजा इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और आगे बढ़ने से पहले हम आपको थोड़ा ये भी बताना चाहते हैं कि हमारे पास बहुत सारे ईमेल्स और मैसेज आ रहे थे कि हमें शुगर की दवाई बताइए। तो अगर आपको शुगर की बीमारी है या धात की बीमारी है या मर्दाना ताकत से रिलेटेड कोई भी बीमारी है तो हमारे पास इन सब बीमारियों की दवाई मौजूद है, जिससे आपकी बीमारी गारंटी से जड़ से ख़त्म हो जाएगी। आपको सिर्फ ये दवाई एक बार ही मंगानी होगी, एक बार से ही आपकी दवाई से आपकी जो बीमारी है वो जड़ से ख़त्म हो जाएगी इंशाअल्लाह। हमारे जो आलिम हैं उन्होंने इस दवाई पर पढ़ाई की है, वसाइफ की हैं। तो अगर आप दवाई मंगवाना चाहते हैं तो हम कुरियर से आपके पास दवाई भेज देंगे। दवाई के प्राइस भी ज़्यादा हाई नहीं है। दवाई मंगवाने के लिए आप स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप करके दवाई ऑर्डर कर सकते हैं और ज़्यादा जानकारी के लिए आप व्हाट्सएप पर मैसेज करें। दोस्तों, नमाज दरअसल इंसान की अल्लाह रब्बुल आलमीन से मुलाकात का ज़रिया है। उस रब से जो इंसान को पैदा करने वाला है, उसको पालने वाला है और रिस्क अदा करने वाला है। नमाज का हुक्म अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान में दिया और कहा कि नमाज को कायम करो। यानी नमाज कायम करना इस तरह लिया जाता है कि कायम की हुई चीज़ कभी ख़त्म नहीं होती। यानी रोज़ाना 5 वक्त मर्तबा जब मौज़िन आपको मस्जिद की जानिब पुकारे तो अल्लाह की बारगाह में जाकर पेश हो जाएं और इस बात को अपने जहन में रखा जाए कि दरअसल आप अल्लाह के घर जा रहे हैं। अल्लाह को आपके सुजूद, आपके क़याम और रुकू की ज़रूरत नहीं, बल्कि आपके दिल के अंदर जो तक़वा मौजूद है कि आप दुनिया जहान के रब बल्कि तमाम जहानों के रब की बारगाह में पेश हो रहे हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन इंसान का वो ईमान, वो तक़वा देखने वाला है। चुनाचे दोस्तों, जब किसी इंसान के दिल के अंदर ये ख्याल बैठ गया और ईमान की हद तक बैठ गया कि वो अल्लाह की बारगाह में पेश हो रहा है, तो अल्लाह की बारगाह में पेश होने के कुछ आदाब हैं, उन्हें जान लेना इंतहाई लाजमी और ज़रूरी है, वरना यही इबादत आपके लिए पकड़ का बायस भी बन सकती है। अगर इन आदाब में कोताही की जाए तो ये मामला बख्शिश की बजाय आपके लिए गुनाह का भी हो सकता है। चुनाचे इन तमाम आदाब को जान लेना इंतहाई ज़रूरी है। नाज़रीन गिरामी, नमाज के लिए जिस जगह का इंतखाब किया जाए वो पाक और साफ़ होनी चाहिए। आप जिस जगह खड़े होकर नमाज अदा करें वहाँ रोशनी मुतवासिर हो और आपका रुख किबला शरीफ यानी खाना काबा की जानिब हो। इंसान के बदन पर किसी तरह की कोई गंदगी मौजूद ना हो, कपड़े पाक साफ़ हों, जिस्म पाक हो और हर नमाज से पहले वज़ू कर लेना लाजमी है। वज़ू के चंद फ़राइज़ हैं जिनको पूरा करना लाजमी है, वरना इनके बगैर वज़ू नहीं होगा। और अगर किसी शख्स का वज़ू ना हो और वह नमाज के लिए मुसल्ले पर खड़ा हो जाए तो इसका नतीजा ये है कि उसकी नमाज भी नहीं होगी। चुनांचे नाज़रीन गिरामी, जब वज़ू बना लिया जाए और कोई शख्स नमाज अदा करने की नियत कर ले और फिर नमाज अदा कर रहा हो तो अपने इस वज़ू का ख्याल रखे, क्योंकि अगर वज़ू टूट गया तो इसके नतीजे में भी नमाज टूट जाएगी। और इस सिलसिले में सबसे अहम मसला और सबसे अहम सवाल ये पूछा जाता है कि अगर नमाज के दौरान हवा खारिज हो तो क्या इसके नतीजे में फौरी तौर पर नमाज से अलग हो जाए या फिर नमाज को जारी रखा जाए। नाज़रीन गिरामी, इस हवाले से पहले आपको एक वाक़या पेश कर देते हैं ताकि इस अमल की अहमियत का आपको अंदाज़ा हो जाए। बताया ये जाता है कि इस रमज़ान मुबारक में 3 अफराद नमाज तरावी अदा कर रहे थे।
یوں کہ ایک ان میں ایک امامت کروانے والا اور دیگر مقتدی تھے۔ ایک چھوٹے سے کمرے کے اندر یہ نماز تراویح ادا کر رہے تھے، اور وہاں جب ایک شخص کی ہوا خارج ہوئی تو اس کی بدبو پورے کمرے میں پھیل گئی۔ یعنی تینوں افراد کو یہ اندازہ ہو چکا کہ کسی ایک شخص کا وضو ٹوٹ گیا ہے، لیکن شرمندگی کی وجہ سے کوئی ایک بھی شخص اس نماز تراویح سے الگ نہ ہوا، اور یوں ہی 20 رکعت نماز پوری کی تاکہ اسے شرمندہ نہ ہونا پڑے اور کسی کو اندازہ نہ ہو کہ اس کا وضو ٹوٹ چکا ہے۔ لہٰذا یہ ایک انتہائی شرمناک عمل تھا۔ ہونا یہ چاہیے تھا کہ فوری طور پر امام کی جانب سے یہ رائے دی جاتی کہ تینوں افراد دوبارہ وضو کرتے ہیں تاکہ پردہ بھی رہ جاتا، کیونکہ دین کا حکم ہے کہ پردہ ڈالا جائے، اور یوں نماز بھی دوبارہ ادا کی جاتی۔ لیکن دوستو ایسا نہیں ہوا۔ لہٰذا اب یہ جان لینا ضروری ہے کہ اگر ایسی صورتحال آپ کے ساتھ پیش آئے کہ ہوا خارج ہونے سے آپ کا وضو ٹوٹ جائے اور آپ حالت جماعت میں ہوں، تو کیا آپ اگر صف کے اندر موجود ہیں اور صف بھی پہلی ہو تو آپ اس صف کو چھوڑ کر پیچھے ہٹ جائیں، نماز مکمل کریں، یا دوبارہ وضو بنا کریں؟ دوستو اس حوالے سے علماء یہ بتاتے ہیں، دین اسلام کی تعلیمات یہ ہے کہ وضو اگر ٹوٹ جائے تو فوری طور پر نماز سے الگ ہو جائیں، دوبارہ وضو کریں اور نماز میں شامل ہو جائیں۔ اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ یا مزی یا ہوا خارج ہونے کے نتیجے میں جو بھی شخص نماز ادا کر رہا اسے چاہیے کہ وہ فوری طور پر نماز سے الگ ہو، دوبارہ وضو کرے اور اس دوران کسی سے بات نہ کرے، اور پھر نماز میں شامل ہو جائے۔ جو رکعت رہ جائے اس کو بعد میں ادا کر لے اور اپنی نماز کو مکمل کر لے۔ یعنی دین اسلام کے اندر اس کی کوئی گنجائش موجود نہیں ہے کہ نماز ادا کرتے ہوئے کوئی شخص اگر ہوا خارج ہونے کے اس عمل کو محسوس کر لے تو نماز کو جاری رکھے، بلکہ نماز سے الگ ہونا اور دوبارہ وضو کر کے نماز مکمل کرنے کا حکم دین اسلام کے اندر دیا گیا ہے۔ اس حوالے سے علماء یہ کہتے ہیں کہ کیونکہ اس پر کچھ لوگ شرمندگی محسوس کرتے ہیں اور ان کے لیے نماز سے الگ ہونے کی صورت انتہائی مشکل ہوتی ہے، تو علماء یہ بتاتے ہیں کہ کوئی شخص اگر یہ محسوس کر لے کہ اس کی ہوا خارج ہوئی اور اس کا وضو ٹوٹ گیا ہے تو وہ اپنے ناک پر ہاتھ رکھتے ہوئے نماز سے الگ ہو جائے۔ اس سے تاثر یہ ملے گا کہ اس شخص کی نکسیر پھوٹ گئی ہے۔ یاد رہے کہ نکسیر پھوٹنے یعنی خون نکلنے کی صورت میں بھی وضو ٹوٹ جاتا ہے اور پھر دوبارہ وضو کرنا پڑتا ہے۔ چنانچہ جب کوئی شخص اپنی ناک پر ہاتھ رکھ کر نماز سے الگ ہوگا تو دیگر تمام لوگ یہی سمجھیں کہ اس کی نکسیر پھوٹی، اس کی ناک سے خون نکل رہا ہے، جس کی وجہ سے یہ دوبارہ وضو کر کے نماز میں شامل ہوگا، اور یوں کسی بھی شخص کو شرمندگی سے بچایا جا سکتا ہے۔ اور دین اسلام کا جو حکم ہے دوسروں کے عیب پر پردہ ڈالا جائے تو وہ بھی یوں پورا کیا جا سکتا ہے۔ دوستو امید کرتے ہیں کہ آج کے اس ویڈیو کے ذریعے اس انتہائی اہم مسئلے کے متعلق آپ حقیقت دین کے احکامات جان گئے ہوں گے، اور کس طریقے سے نماز سے الگ ہو جائے اور پھر نماز میں شامل ہو جائے یہ بھی آپ جان چکے ہوں گے۔ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اس ویڈیو کا متعلق بتائیے گا، اور دیگر اس طرح کے مسائل سے متعلق آپ جاننا چاہتے ہیں ہمیں کمنٹ سیکشن میں آگاہ کیجیے گا۔ اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور زیادہ سے زیادہ دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے تاکہ وہ بھی اس دینی مسئلے کے متعلق جان لیں جو کہ انتہائی اہم ہیں۔ جانے سے پہلے تمام دیکھنے والوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کیجیے تاکہ ہماری آنے والی تمام نئی ویڈیوز آپ کو بر وقت ملتی رہیں۔ ملتے ہیں اپنی اگلی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ فی امان اللہ۔